अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टेस्ट के साथ मैं हूं अफजल यूबी। नाज़रीन, हुकूमत ने 170 अरब रुपए का मिनी बजट तो पास कर लिया है। इसकी कानूनी हैसियत क्या है और इस मिनी बजट की वजह से महंगाई का तूफ़ान कितना बर्पा होगा, और ये वाकई 170 अरब रुपए का मिनी बजट है या इसके अलावा भी कोई ऐसे टैक्सेस लगाए गए हैं, जो रिलीफ थे वो ख़त्म किए गए हैं, जो ये 500 अरब से भी ज़्यादा का बनता है। इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, से पहले कि मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, रिपोर्ट छोटी सी देखते हैं उसमें माहिरीन क्या कह रहे हैं। साहब, ब्रेक से जाने से पहले आपकी तरफ एक सवाल छोड़ रहा हूँ। 170 अरब रुपए का जो मिनी बजट हुकूमत आवाम को बता रही है, लेकिन जो हमारे हालात और वाक़यात हैं, पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई गई, गैस की कीमतें बढ़ाई गई, बिजली की कीमतें बढ़ाई गई, जो सब्सिडीज़ ख़त्म की गई हैं, अगर वो 400 अरब के करीब हैं, ये 550-600 अरब रुपए का बजट बनता है जो इस माह में हुकूमत ने आवाम के ऊपर बोझ डाला है। क्या वाकई ऐसा है या 170 अरब रुपए का जो बजट है वाकई उससे हमारी माशत पर कोई असर नहीं पड़ेगा? जी अफसर यूबी साहब, जैसे कि सबको मालूम है कि IMF के प्रेशर पे जो हम पे एक बलडोज किया गया है। अभी तो IMF पैकेज नहीं दिया हजूर, अभी वो किसी नहीं दी, अभी तो ये उसको खुश करने के लिए सारा कुछ किया गया, उसको खुश करने के लिए, और उनकी टीम पाकिस्तान में मौजूद थी जब ये 10 रोज़ा मुज़ाकरात हुए, उसके बावजूद वो काबिल कबूल नहीं थे, उनके वापस वर्चुअल वहाँ हुए मुज़ाकरात, अभी तक वो चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि पहले आप ये बम गिराएं आवाम पे, ये क्यों नहीं गिरा रहे? देखिए, बिजली महंगी होगी, गैस महंगी होगी, वो 170 अरब से हट के है। वो इन्होंने इस बजट जो मिनी बजट पेश किया, असल में वो कह रहे हैं वहाँ पे बिजली के बम गिराएं। उन्होंने तो ये भी प्रपोजल दी थी, जो आप सरकारी मुलाजमीन को, दूसरों को, सबको आप बिजली फ्री दे रहे हैं, पेट्रोल फ्री दे रहे हैं, वो चीज़ें जो आसाइशें फ्री दी हुई हैं, गैस फ्री दी हुई, वो सब खत्म करें। वो आवाम के ऊपर तो बोझ डालने के लिए मिनी बजट है। लेकिन जो आज जब वज़ीर-ए-आज़म साहब भी खिताब कर रहे थे, किफ़ायत शहरी का 200 अरब रुपये इकट्ठा करना चाहते हैं, लग्जरी गाड़ियाँ बंद कर दी, बिजली गैस के बिल खुद अदा करेंगे, तो आप नहीं समझते हमारे मुल्क में कितनी बिजली जो फ्री सरकारी मुलाजमी इस्तेमाल कर रहे हैं, वापडा के मुलाजमी इस्तेमाल कर, बहुत सारे जिनको फ्री बिजली है, गैस फ्री है, पेट्रोल फ्री है, हर चीज़ें फ्री हैं, ये ख़त्म नहीं हो सकती, ये नहीं है। जैसे हमारा ये PIA का दायरा है, जी, उसमें इतनी रेवेन्यू जनरेशन है ही नहीं, जी, तो वहाँ पे मुलाजमीन इतने हैं कि उनकी पेंशनें, उनकी तनख्वाहें 550 अरब रुपया हमारा वो चला जाता है, पेंशन की बात में चला जाता है, पेंशन की बात में। हम इसी तरह जैसे रेलवे है, तो ये ऐसे अदारे जो हमारे मुल्क में इकॉनमी में बोझ बने हुए हैं, हम उनको पब्लिक सेक्टर में ला के प्राइवेटाइज क्यों नहीं करते? हम अपने उन मुलाजमीन जिनको हमने आसाइशें दी हुई हैं, उनकी ज़रूरत से ज़्यादा उनको नवाजा हुआ है, उनकी ख्वाहिशारी वहाँ से क्यों नहीं शुरू करते? सही है। हम अपनी वजारतों को क्यों कम नहीं करते? हम अपनी लग्जरियस जो इनको फैसिलिटीज़ हैं उनको कम क्यों नहीं करते? हम जब जाते हैं मुख्तलिफ जगहों पे बैरूनी दौरे करते हैं, उस पर इतने वज़रा की जो फ़ौज ले जाते हैं, इतने अपने खाने पकाने वाले मिसाल ले जाते हैं, उन लोगों को कम क्यों नहीं करते? देखिए, तुर्की ये जाना चाह रहे थे, उन्होंने मना कर दिया कि आपने वहाँ पे आगे इतना खर्चा करना है तो आप अपने मुल्क में रहे, हमें जो डोनेशन देनी है वैसे भिजवा दें। डोनेशन भी वो भेजी गई जो उन्होंने, तुर्की ने पाकिस्तान की इमदाद की थी ज़लज़ला ज़दगान को, चलो वो तो वापस भेज दी, लेकिन वही वापस भेज दी, लेकिन कुछ नहीं। लेकिन जो यहाँ लोग 3 करोड़ 30 लाख जिन लोगों का रोना था, वो उन तक क्यों नहीं पहुँची? तो जी है यूबी साहब, अभी जो इन्होंने 170 बजट जो मिनी बजट पेश किया है, इससे आप देखिए कि आम आदमी में कितनी महंगाई का एक खौफ। तो आम आदमी को आशिक भाई छोड़े, आप ये बताएं, पहले जो बजट था 7,470 अरब रुपये का, 170 अरब रुपये का ये किया, 7,640 अरब रुपये का बजट हो गया। क्या हमारे जो, क्योंकि टैक्स पेयर आपके पास आते हैं, टैक्स क्लाइंट का आपको पता है क्या मसाइल हैं, क्या वाकई ये जो दोनों बजट पेश हुए हैं, हमारे जो टैक्स पेयर हैं उन पर कोई इनके है कितना को असरात होंगे या कितना को मुश्किलात में आएंगे? अगर आप इसके असरात को देखें तो जैसे राना साहब बैठे हुए हैं, फॉरवर्डिंग के वाइस चेयरमैन एसोसिएशन के, वैसे में तो इन्होंने जो एक्सप्लेनेशन दी है, जो करंटली सिचुएशन देख रहे हैं कि फॉरवर्डिंग में ये एक्सपोर्टर्स को भी पता लगा है, स्टैंड की बजाय आगे काम जा चुका है। पहले तो खून निचोड़ रहे थे, उसके बाद स्टैंड डालने शुरू हुए, अब स्टैंड से भी आगे काम चला गया। देखिए, जब हमारे मुल्क के अंदर इंपोर्ट नहीं होगी, फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, जब एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, ज़र मुबादला पाकिस्तान के अंदर नहीं आएगा, तो मुल्क के आपने अभी आशिक साहब एक बात की थी प्राइवेट पार्टनरशिप की, जी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप किए थे ना जी। ये पाकिस्तान टैक्स बार भी पहले कह चुकी है, आप जिस सरकारी इदारों को आप बेचना चाहते हैं उनको आवाम पार्टनरशिप करें, वो चलाएं, उसको गिरवी दे दें, किरायों पर दे दें, सरकारी ज़मीन को इस्तेमाल पे लाएं, जो हज़ारों के एकड़ में पड़ी हैं, आसान किस्तों पे उनको किसानों को दे दें, वो आपको कमा के यहाँ पे सब कुछ दे सकते हैं। मुमकिन है। जैसे हमारी ज़मीनें हैं, हम इधर से लोगों को, हमने जो जितनी हमारी ग्रीन लैंड है, हमने उनको
لے کر آئے ہیں، لسٹ میں لے کر آئے ہیں، وہاں پہ ہم انڈسٹری بنائیں، لوگوں کو امنیسٹیز دیں، تاکہ ہمیں اگر ہم نے امپورٹ نہیں کرنی تو کم از کم ہمارے ملک کے اندر انڈسٹری کو ایسی لوگوں کو انکریجمنٹ دیں کہ وہ اپنے ملک کے اندر پیداوار کریں، روزگار مہیا ہو وہاں پہ. تو ہم نہ امپورٹ کر رہے ہیں، نہ ہم اپنی ملک کی انڈسٹری کو بوسٹ اپ کر رہے ہیں، تو یہ ملک کیسے چلے گا؟ رانا صاحب ویسے عوام تو اس قابل نہیں ہے احتجاج کے لیے سڑکوں پہ نکلے، وہ تو شاید اتنا نہ جانتی ہو جتنے ٹیکس بار جانتے ہیں مسائل کو. ایک ٹیکس لگنے سے کتنے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. وہ ہر بار کوئی سراپا احتجاج جو ہوتی تھی، اب تو جتنے بھی اسعار آ رہے ہیں، منی بجٹس آ رہے ہیں، ٹیکس بار بھی خاموش ہیں. ٹھیک ہے یوبی صاحب، ہوتا یہ تھا پہلے جب کبھی کوئی بجٹ، کوئی ایسار ہو یا کوئی امینڈمنٹ ہوتی تھی، اس میں اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا جاتا تھا. جیسے ٹیکس بارز ہیں، اسی طرح آئی کیپ ہے، چیمبر آف کامرس ہے، فیڈریشن آف چیمبر آف مل گئے آئی کیپ کو، بندر پریزیڈنٹ صاحب کو، اشفاق اللہ صاحب کو مل گیا. اس طرح کے موازنے سے چیزیں، تو وہ اب کیوں بولیں گے حکومت؟ ہاں لیکن یہ اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں جب لیں گے، اسٹیک ہولڈرز ان کو گائیڈ کریں گے کہ بھئی یہ چیز آپ ایڈ کر رہے ہیں، راتوں رات آپ ایک بجٹ پٹرول بڑھا دیتے ہیں. عاشق صاحب، کیونکہ آپ ٹیکس بار کو بہت قریب سے جانتے ہیں، جو کمیٹیاں حکومت نے بنائی ہیں، ہمارے بہت سے سینئر بندے اس میں، اشفاق اللہ صاحب بھی ہیں، دوسرے بھی ہیں. جب ہم یہ ٹیکس لگاتے ہیں منی بجٹ میں، 10,000 شادی ہال سے لے لو، 10% ٹیکس اس سے سیمینار کرنے والے سے لے لو، جو بیٹی کی شادی کر رہا ہے، پہلے وہ پریشانی میں، اتنی مہنگائی میں وہ بیٹی کی شادی کر رہا ہے، اسے آپ 10% ٹیکس بھی وصول کرنا چاہتے ہیں. کیا ان ٹیکسز وصول کرنے سے آپ کی اکانومی بوسٹ کر جائے گی؟ کیونکہ صاحب یہ تو ایک شادی بیاہ کا فنکشن ہے، ایک جو کسی کا شاذ و نادر فیملی میں ہوتا ہے. آپ یہ دیکھیں جو جی ایس ٹی 17 سے 18% کر دیا وہ ہے انڈائریکٹ ٹیکس. جی جی، جیسے خرم صاحب نے فرمایا کہ جب ہم کوئی چیز خریدنے جائیں گے مارکیٹ میں تو ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے. بے شک آپ دیکھیں صابن، ٹوتھ برش، بچوں کے پیمپر، 500 سے تجاوز کر کے 550 کی ہو گئی. آپ دیکھیں بازاروں میں کبھی آپ سروے کریں، آپ بلکہ میں آپ کو سجیشن دوں گا کہ آپ اپنے پروگرام کچھ مارکیٹوں میں جا کے کریں، تاجر برادری کے حالات پوچھیں، وہاں جو کسٹمر خریدار آئے ہیں ان کو پوچھیں. مارکیٹیں خالی پڑی، ویران پڑی ہوئی ہیں، مارکیٹوں میں کلائنٹ کوئی نہیں ہے، وہ لائٹیں چلا کے کرائے دے رہے ہیں اور لیبر انہوں نے کم کر دی ہے. اب جتنی بجلی مہنگی ہو گئی ہے، سروائیول ہے، اب گرمی آنے والی ہیں، شروع ہونے کا مشکل ہے. پہلی اب دیکھیں مارکیٹیں 10 بجے بند ہونی ہیں، آگے مارکیٹیں 6 بجے بند ہو جائیں گی. اب جو حکومت کہہ رہی ہے 7:30 بجے دفاتر کھلیں، اس کی بچت ہوگی. آپ سمجھتے ہیں بچت کرنے سے، ایسے کرنے سے کو ہم اب سروائیول کر سکتے ہیں؟ کیونکہ صاحب ہم عوام کو ڈال رہے ہیں کہ سروائیول کیسے کرنا ہے، ہم اس کا وے آؤٹ نہیں نکال رہے کہ ہم نے پیداوار کہاں سے کرنی ہے. آپ دیکھیں کہ میڈیا میں ہم بیٹھتے ہیں، جی جی، سوائے ٹاک شو اور ایک دن کے شوز ہو رہے ہیں، کہیں پہ کوئی پروجیکشن ہو رہی ہے تو اب سیلف پروجیکشن ہو رہی ہے لوگوں کی کہ اب جناب یہ قافلہ چل پڑا ہے، وہ ٹیم آ رہی ہے، پارٹی آ رہی ہے، ایک پارٹی بات کرتی ہے، دوسری اس کو ریبٹ کر رہی ہوتی ہے. تو ملک جو ہوتے ہیں ہماری حکمران ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ ہم نے عوام کے لیے کیا سوچنا ہے، عوام کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں. ایک شخص پہ سپریم کوئی ڈیم بنا رہے ہیں، کوئی اسکول بنا رہے ہیں، کوئی یونیورسٹیز بن رہی ہیں، کوئی ہاسپٹلس بن رہے ہیں، کچھ نہیں بن رہا. چلو یہ تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں، سیاست میں جو بھی کچھ ہو رہا ہے، پہلے ایک شخص پہ بھی چیف جسٹس آف پاکستان سوموٹو لے لیتے تھے. اب تو صبح سے لے کے شام تک ٹی وی چینلز پہ، اخبارات میں ملک ڈیفالٹ ہو گیا ہے، ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے. بڑے بڑے وزراء اچھے لیول پہ جو یہ کہہ رہے ہیں ڈیفالٹ کر چکا ہے یا ہو چکا ہے، اس پہ سوموٹو نہیں بنتا تھا. اگر ملک واقعی ڈیفالٹ کی طرف ہے تو اس کا سولوشن کیا ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر یہ ملک کو خوف و راس جو 22 کروڑ عوام میں پھیلا جا رہا ہے، اس پہ کوئی سوموٹو ہو سکتا تھا؟ جی دیکھیں، اگر لیگلی دیکھیں تو اس باتوں میں سوموٹو نہیں ہوتا. یہ وہ باتیں ہیں جو یہ ملک کی سلامتی کا سوال ہے. 22 کروڑ عوام صبح سے شام تک یہ سنتی ہے ملک گیا، یہ گیا، وہ گیا، یہ گیا. دیکھیں یہ ایک اسپیکولیشنز ہیں، یہ ہر بندے کی اپنی رائے ہوتی ہے. جی جی، یہ فریڈم آف سپیچ بھی آئین کے اندر ہے کہ ہر بندے کو آزادانہ رائے، میں اپنی بات کروں گا، اپنی آزادانہ اپنے دے رہا ہوں، رائے دے رہا ہوں نا. جی جی، مجھے فریڈم آف سپیچ کا رائٹ بھی آئین نے دیا ہوا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس میں ہاں اللہ نہ کرے ہم بینگ پاکستانی کہ ہم اپنے ملک کے لیے کوئی ایسے الفاظ بولنا نہیں چاہیے، ہونا نہیں چاہیے کہ ملک ڈیفالٹ ہو. نہیں، اللہ ایسا نہ کرے، ہے بھی نہیں ہے. جی ہے. دیکھا جائے تو 22 کروڑ عوام میں جب پاکستان بنا تھا 2 کروڑ کی عوام تھی، جب بھی کھانے کے لیے گندم تھی، پھل بھی تھے، پانی بھی تھا. آج بھی 22 کروڑ عوام ہے، آج بھی گندم اتنی ہے، اس سے زیادہ پھل ہے، اس سے زیادہ گندم ہے. معاشی طور پہ تو پاکستان کوئی بدحالی کا شکار نہیں ہے. اصل میں جہاں مسئلہ ہے وہ ہے ڈالر کا، جو ڈالر نہیں ہے، زر مبادلہ. وہ 22 کروڑ عوام میں سے کوئی 5% لوگوں کا تعلق ڈالروں سے ہوگا، باقی تو ڈالروں کا کسی سے تعلق نہیں ہے. دیکھیں یوبی صاحب، جب ملک چلتے ہیں، جب ان حالات میں جیسے ہماری اب اکانومی جو ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ وینٹیلیٹر پہ ہے. جی جی، یعنی کہ یہ حالات کے خراب ہیں. ان حالات میں ہمیں پولیٹیکل پارٹیز کو سب کو چھوڑ کے
मुआशरत ऑफ इकॉनमी में साइन करने चाहिए। कैसे करने चाहिए? एक दूसरे को जब गिरफ्तारियां हो रही पार्टीज हैं, को- एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी हो रही है सुबह से लेकर, आप पहले कह रहे हैं जब एक दूसरे को हम इल्ज़ाम तराशियां करेंगे, एक दूसरे को जेलों में डालेंगे, एक को निकालेंगे, एक को डालेंगे, फिर हालात कौन में तरफ इससे मुल्क जो है वो खराब हो, इससे पोजीशन खराब हो रही है हमारी इंटरनेशनली जो है हमारे। अब आखिर में, क्योंकि टैक्स बार का बड़ा अहम किरदार है, चैम्बर्स का बड़ा अहम किरदार है, बार बार सब कह रहे हैं एमनेस्टी लाई जाए, फ़ौरन पे एक्सचेंज में एमनेस्टी लाई जाए, नहीं ला सकते। दूसरा भी सोल्यूशन होगा कि सारे सख्त फैसले आवाम पे ही होते रहेंगे। क्या तो यूबी साहब, बात ये है कि इस वक्त हमारा अंदर सिचुएशन जो ऐसी बनी हुई है, अनफॉर्चुनेटली वो अनसर्टेनिटी की है। जी जी। जो बंदा जिसके पास पैसा है या इन्वेस्टमेंट करना चाहता है वो नहीं कर रहा, ना कि हमारे कंट्री के अंदर ना बाहर से इन्वेस्टमेंट आ रही। हमें पहले इस जो एक खौफ की लहर फैली हुई है ताजर बरादरी एक खौफ भी है, एक हमारे मुल्क में कल्चर में और शॉर्टकट भी, हर बंदा शॉर्टकट के दौड़ में है, रातों रात अमीर होने के चक्कर में है। हुकूमत भी ये चाहती है शॉर्टकट, IMF से पैसे लें, दूसरे डोनर जिनसे कर्जा लें, तो वक्त निकालें, अपना पूरा करें, तो फिर दूसरा कोई आएगा संभाल लेगा। हमारा जो एक फॉरेन रेमिटेंस है वो रुकी हुई है, बाहर से हमारे ओवरसीज बहन भाई पाकिस्तानी पैसा नहीं भेज रहे, वो इन्वेस्टमेंट आप उनके साथ करते क्या है? आप उनको करते क्या है? तो ये वजह है ना, जी जी। अनसर्टेनिटी इसी वजह से होती है कि मुल्क का क्या बनेगा। हमें पहले तमाम जितने हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन सबको अपने ज़ाती इख्तलाफात बुलाकर जी जी हम उनको एक चार्टर ऑफ इकॉनमी साइन करनी चाहिए। जी जी। नंबर 1। नंबर 2 ये है कि हमने 12 दफ़ा लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्लेटफार्म से, लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन के प्लेटफार्म से, पाकिस्तान टैक्स बार एसोसिएशन के प्लेटफार्म से ये कहा है कि एमनेस्टी लेकर आओ जिसमें इंडस्ट्री लगे। जी जी। इंडस्ट्री लगेगी, आपके मुल्क के अंदर रोजगार बनेगा, हम अपनी प्रोडक्ट बनाएंगे, हम दूसरी कंट्रीज पे डिपेंडेंट नहीं होंगे। दूसरों पे इंपोर्ट को प्रोहिबिटेड ना करें, कदगन ना लगाएं। देखिए अगर हम इंडस्ट्री भी लगाते हैं तो हमें रॉ मटेरियल बाहर से चाहिए, बिल्कुल चाहिए, तो इसलिए अभी हमारी जरूरत है वक्त। लेकिन देखे ना, और आशिक साहब, 0 रेटेड पर सब्सिडीज दी गई, रिलीफ दिया गया, वो तो रातों रात अमीर, आज उनको कोई नहीं पकड़ सकता, लेकिन दूसरे सेक्टर का क्या गुनाह था? देखिए यूबी साहब, अपनी मनपसंद है, यही तो है कि जब आप मनपसंद एसआरओ निकलवाएंगे, 1125 एसआरओ का कितना लोगों ने बेजा इस्तेमाल हुआ, तो यूबी साहब इनको चाहिए कि बजाय एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर से बोझ डालने के, जी जी, नए टैक्स पेयर को बढ़ाएं, ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स की तरफ, बहुत शुक्रिया।